अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे पैंडेमिक कोरोना वायरस की, जिसे कोविड-19 का नाम दिया गया है। सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि पैंडेमिक क्या होती है। पैंडेमिक एक आलमी वबा को कहते हैं, यानी अगर वबा पूरी दुनिया के ऊपर ग्लोबली इफ़ेक्ट करती है तो ये पैंडेमिक कहलाती है। इसके बरक्स अगर एक वबा किसी इलाके को अपने लपेट में लेती है और उसकी आउटब्रेक एक इलाके में होती है तो वो एपिडेमिक कहलाती है। इससे पहले भी माजी में बहुत सारी वबाएं इस दुनिया में आती रही हैं, जिनके अंदर सबसे पहले हम ब्लैक डेथ की ज़िक्र करेंगे। ब्लैक डेथ की वबा ये बिलीव किया जाता है कि चाइना में सबसे पहले 14वीं सदी में आई। जी हाँ, ये एक प्लेग थी, ताउन की वबा थी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया की तिजारत पर असर पड़ा। उस दौर का जो वर्ल्ड ऑर्डर था वो मंगोलों के हाथों में था। मंगोल एक लुटेरे और तिजारत में लूट मार करने वाले लोग थे। ताजिर मंगोलों के डरों से सिपाहियों को बहुत सारा पैसा देते थे ताकि उनके लश्कर लूट मार से महफूज रहें। इस वबा के साथ मंगोलों का रास्ता यूरोप के साथ बिल्कुल कट गया, क्योंकि इस वबा का असर पूरी दुनिया के ऊपर पड़ा और मंगोलों का वर्ल्ड ऑर्डर, जो कि तिजारत में लूट मार का वर्ल्ड ऑर्डर था, वो तहबाला हो गया। इसी तरह से इससे पहले एक वबा स्पेनिश फ्लू के नाम से 1918 में नमूदार हुई। ये वबा सबसे पहले स्पेन में नमूदार हुई। इस वबा ने तकरीबन 5 लाख जानों का ज़िया किया। ये सबसे पहले स्पेन में होते होते पूरे यूरोप में और फिर उसके बाद पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया। बहुत ही मशहूर सोशियोलॉजिस्ट मैक्स वेबर भी नाज़रीन इसी के असर से इस दार फ़ानी से कूच कर गए। मैक्स वेबर बहुत बड़े सोशियोलॉजिस्ट थे। स्पेनिश फ्लू के बाद सार्स, साउथ एशियन रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये भी एक ऐसी वबा थी जो कि देखते ही देखते साउथ एशिया से पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया। अब कोरोना वायरस के कुछ हम इकोनॉमिक इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। इकोनॉमिकली पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त डाउनफॉल है। इस वबा की वजह से पूरी दुनिया अपने इकोनॉमिक रिसेशन पीरियड से गुज़र रही है। पूरी दुनिया का जीडीपी ग्रोथ नीचे जा रहा है। हर ग्राफ नीचे को जाता हुआ नज़र आ रहा है। सब ये परेशान हैं कि आने वाला वक्त कैसा होगा। जी हाँ, जैसे कि पहले वाली वबाओं ने इस पूरी दुनिया के वर्ल्ड ऑर्डर को चेंज करके रख दिया, इसी तरह से ये वबा भी पूरे वर्ल्ड ऑर्डर को चेंज कर देगी। पहले वर्ल्ड ऑर्डर्स वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2 के बाद चेंज हुए, जबकि ये वर्ल्ड ऑर्डर ऐसा दिखाई देता है कि बग़ैर किसी जंग के मुमकिन होगा। जी हाँ, ये एक पैंडेमिक की वजह से पूरा वर्ल्ड ऑर्डर चेंज होने जा रहा है। चीज़ें जैसे नज़र आ रही हैं इतनी सादा नहीं हैं। इसके आने वाले अदवार में क्या इफ़ेक्ट्स होंगे, इसके बारे में कुछ हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि इकोनॉमिक क्राइसिस किस तरह से एलेबोरेट हुआ है इस पैंडेमिक की वजह से। पूरी दुनिया की जीडीपी, जैसे मैंने कहा, इस वक्त रिसेशन का शिकार है और वर्ल्ड बैंक के मुताबिक आने वाले वक्तों में पूरी दुनिया की जीडीपी नेगेटिव में होगी। ये बहुत बड़ा रिसेशन होगा। इंसानी तारीख़ ने इससे बड़ा रिसेशन इससे पहले नहीं देखा। तमाम मईशतें इस वक्त डूब रही हैं, चाहे वो यूरोप हो या वो सुपर पावर अमेरिका हो, सब की मईशतें डाउनफॉल का शिकार हैं। बड़ी बड़ी मईशतों को इस वक्त बेल आउट पैकेजेस की ज़रूरत पड़ रही है। दुनिया की तजारत रुक चुकी है और प्रोडक्शन हाउसेस बंद हैं। तमाम दुनिया को अपने ही वसाइल पर इस वक्त एहसार करना पड़ रहा है। जी हाँ, ये उस वर्ल्ड ऑर्डर के ख़िलाफ़ है जो कि ग्लोबलाइजेशन पर मबनी है, जिसके बारे में हम अभी आगे चलकर बात करेंगे। तमाम दुनिया इस वक्त अपने ही रिसोर्सेज पर रिलाई कर रही है और सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो आ रहा है वो कैपिटलिज़म को सेटबैक होगा। जी हाँ, कैपिटलिज़म जो कि प्राइवेट ऑनरशिप पर मबनी है,
اس کے بہت سارے برے اثرات اس پینڈیمک میں واضح ہوئے ہیں۔ اس کے لوپ ہولز کو اس پینڈیمک نے بہت حد تک واضح کیا ہے۔ بہت بڑی میگا کارپوریشنز جو کہ پوری دنیا کی اکانومی کو ہولڈ کیے ہوئے تھیں، وہ آہستہ آہستہ ڈوب رہی ہیں۔ جی ہاں، وہ اپنے ہی بینک کے جو قرضہ جات ہیں ان کو ادا کرنے سے قاصر ہے، اور بہت بڑی بڑی کارپوریشنز بھی اپنے بینک کے قرضہ جات کو ادا کرنے کے لیے اور اپنے لوگوں کی تنخواہیں ادا کرنے کے لیے بہت حد تک وہ بیل آؤٹ پیکیجز پر انحصار کر رہی ہیں۔ ان ایمپلائمنٹ بہت ساری بڑھ گئی ہے۔ امریکہ کے اندر تقریباً 1.5 کروڑ لوگ اس وقت ان ایمپلائمنٹ کا شکار ہیں، جنہوں نے ان ایمپلائمنٹ فارم فل کر کے سوشل سیکیورٹی کے اندر اپنے آپ کو ایڈ کروایا ہے۔ اس کے علاوہ کروڈ آئل جو کہ دنیا کے اندر سب سے بڑا را مٹیریل ہوتا ہے پروڈکشن کے لیے، اس کی قیمتوں میں مسلسل گراوٹ ہو رہی ہے۔ امریکہ جس نے اپنی ایک پوری دہائی پچھلی مسلسل اس جنگ میں جھونک دی کہ وہ کسی نہ کسی طرح آئل کے ریسورسز پر قابض ہو جائے، مگر یہ کیا، اب آئل جب کہ امریکہ کے پاس ہے، مگر اب بات آئل کی نہیں، بات کرونا وائرس سے لڑنے کے لیے ویکسین تک آ گئی ہے۔ امریکہ کے پاس آئل تو ہے، مگر کرونا وائرس سے لڑنے کے لیے پورے ہیلتھ کیئر میں سسٹم نہیں ہے۔ امریکہ اپنے آئل کے ساتھ مسلسل نیچے کو جا رہا ہے، جس سے یہ ثابت ہوا کہ آنے والا وقت آئل کا نہیں بلکہ میڈیکل ٹیکنالوجی کا ہونے والا ہے۔ جی ہاں، امریکہ نے بہت سارا وقت اپنے ساؤتھ ایشین کنٹریز میں اور مڈل ایسٹ کنٹریز میں اسی چیز پر صرف کیا کہ وہ کسی نہ کسی طرح آئل ریسورسز تک پہنچ جائے، مگر آئل حاصل ہونے کے باوجود امریکن کروڈ آئل پچھلے چند دنوں میں مسلسل نیچے جا رہا ہے۔ اس کی وجہ سے جو آئل کی پریزرومنٹ تھی اس کی ویلیو کم ہونا شروع ہوئی ہے۔ چائنا دوسری طرف بہت خوبصورتی سے اس وبا سے لڑا ہے۔ چائنا کی اکانومی اب دوبارہ سنبھلنا شروع ہو گئی ہے۔ چائنا اس پوزیشن میں ہے کہ اب وہ ماسک، وینٹیلیٹرز اور دوسری میڈیکل فیسلٹیز دیگر ممالک کو ایکسپورٹ کر رہا ہے۔ ہاں، اگر وہ کامیاب ہو جاتا ہے ویکسین کی ڈسکوری میں، تو پھر حالات کیا ہوں گے یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ آنے والے وقتوں میں چائنا نے اپنے آپ کو پروو کیا ہے کہ وہ سپر پاور بننے کے لیے ڈیزرو کرتا ہے۔ امریکن کمپنیز اس وقت مکمل ڈاؤن فال کا شکار ہیں۔ 2 ٹریلین کا بیل آؤٹ پیکیج امریکہ نے اپنے لوگوں اور کمپنیز کے لیے دیا ہے تاکہ امریکہ کی ڈوبتی ہوئی معیشت کو ایک سہارا مل سکے۔ امریکہ کے اندر اس وقت ان ایمپلائمنٹ اتنی زیادہ ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور دوسری طرف امریکہ کا ہیلتھ کیئر سسٹم ہے جو کہ مسلسل بیٹھا ہوا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ بھی کیپٹلزم کے زیر اثر امریکن ہیلتھ سسٹم کا پرائیویٹائز ہونا ہے۔ جی ہاں، جن ممالک کے اندر ہیلتھ کیئر سسٹم پرائیویٹائز نہیں تھا بلکہ وہ سوشلی سیکیورڈ تھا، جیسے کہ اسکینڈینیوین کنٹریز، رشیا، نارتھ کوریا وغیرہ، وہاں اگر ہم دیکھیں تو بہت خوبصورتی کے ساتھ ہیلتھ کیئر سسٹم نے اپنے آپ کو یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اس پینڈیمک سے لڑ سکتا ہے، جبکہ وہ ممالک جہاں کیپٹلسٹک اپروچ کے زیر اثر ہیلتھ کیئر سسٹم پرائیویٹائزڈ ہیں، وہاں بہت سارے مسائل ابھر رہے ہیں۔ آنے والے وقتوں میں پرائیویٹ سیکٹر ہیلتھ کیئر اور ٹیکنالوجی سے متعلق اور خود کیپٹلزم سے متعلق بہت سارے سوالات اٹھنے والے ہیں۔ آنے والا ورلڈ آرڈر گلوبلائزیشن سے دور جانے والا ہے۔ آنے والے اثرات کے اوپر ہم مزید ویڈیو بنائیں گے۔ ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگر آپ کو ہمارا چینل پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔